अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबक नंबर 1 मुकम्मल कर चुके हैं, जो कि एक नज़्म थी बच्चे की दुआ, और उस नज़्म के जो लिखने वाले शायर थे उनका नाम था अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल की नज़्म हम मुकम्मल कर चुके हैं और आज हम सबक नंबर 2 शुरू करने जा रहे हैं। और सबक का उन्वान है मौलाना मोहम्मद अली जौहर। उन्वान का मतलब यानी कि टॉपिक इसका जो है वो है मौलाना मोहम्मद अली जौहर। प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि ये शख्स कौन थे। इस शख्स का जिक्र यहाँ पे क्यों कर है। सबसे पहले ये इल्मी दुनिया में बहुत ही अच्छे होनहार तालिब इल्म थे। इस वजह से ये एक शायर भी बने और इसके अलावा इन्होंने कौमी खिदमत को अंजाम दिया है। बढ़ चढ़ के इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत जदोजहद की है तहरीक आज़ादी के लिए, यानी कि ये मुजाहिद आज़ादी भी कहलाए, जो मौलाना मोहम्मद अली जौहर थे। इन्होंने अपने अखबारात के ज़रिए लोगों के दिलों में जज्बा जगाया, आज़ादी का जज्बा जगाया कि लोगों के दिलों में एक जोश पैदा हो, वो आज़ादी की ओर चले। उनके दिलों में ये शौक़ पैदा हो कि एक न एक दिन वो आज़ाद हो जाने में कामयाब हो जाएं। तो उन्होंने जो अखबार लिखे, उनकी वजह से उन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा, क्योंकि उस वक्त जो हुकूमत थी वो थी अंग्रेज़ों की। यहाँ पे 1600 ईस्वी से लेके लगभग उन्होंने यहाँ पे जो हुकूमत की है 1947 तक अंग्रेज़ों ने यहाँ पे जो हुकूमत की है, लगभग 300 साल जो उन्होंने हुकूमत की है। तो उसमें क्या रहा, उसमें अंग्रेज़ों का जुल्म रहा बहुत हिंदुस्तान के लोगों पे। हिंदुस्तान के लोगों में मुसलमान भी मौजूद थे और हिंदू भी थे। इसलिए मौलाना मोहम्मद अली जौहर चाहते थे कि लोग आज़ाद हो जाएं, लोगों के दिलों में आज़ादी का जज्बा जाग उठे। उसके लिए उन्होंने कई मेहनत की। वो बहुत ही अच्छे मुकर्रिर भी कहलाए। मुकर्रिर यानी कि तकरीर करने वाले। उनको अल्लाह ताला ने एक ऐसा हुनर पैदा किया था उनमें कि वो बोलते भी बहुत ही जज्बे के साथ थे, और जब लिखते थे तो वो भी उसमें भी वो महारत रखते थे। तो इनका यहाँ पे जिक्र आया है मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने। उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ बहुत बुलंद आवाज़ उठाई। गांधी जी के साथ भी उनकी गहरी दोस्ती थी, उनके साथ भी वो मिले। तो कुल मिला के हिंदुस्तान में जितने भी लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ थे, उनमें ये भी एक नुमाया शख्सियत थे, यानी कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर। और इनके भाई भी, जिनका नाम शौकत अली था, तो उन्होंने भी इनका साथ दिया। साथ साथ में इनके गांधी जी भी थे और जवाहरलाल नेहरू का भी इनके साथ राबता रहा। तो इन तमाम लोगों ने जो है कि हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में कड़ी मेहनत की है। तो उन्हीं शख्सियत के बारे में हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं। तो चले शुरू करते हैं। यहाँ पे नए अल्फाज है, जो सबसे पहले यहाँ पे नए अल्फाज, उनको हम पढ़ते हैं। क्या है ये, इनको हमने सही तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना है। अब्दुल अली, अब्दुल अली ऐसे लिखा जाता है। आपको इस नाम को लिखने की प्रैक्टिस करनी है। बरतानिया एक मुल्क का नाम है, मुकम्मल यानी कि पूरा। कामरेड इनके अखबार का नाम है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर के अखबार का नाम कामरेड है। मकसद यानी कि अपना मुद्दा, अपना हासिल मकसद। और उसके बाद है तहरीक। तहरीक यानी कि आवाज़ उठाना, किसी बात को शुरू करना या हरकत में आना, या कोई तरकीब को आगे बढ़ाना। तो उसके बाद है खलीफा। खलीफा यानी कि बादशाह, जो कि हुकूमत करता है लोगों पे, खलीफा। और बाइकाट यानी कि इनकार करना, चीज़ों को इस्तेमाल करने से इनकार करना, बाइकाट करना। जदोजहद कोशिश करना, बहुत ही कोशिश करना। मुकर्रिर यानी कि तकरीर करने वाला, मुकर्रिर है यहाँ पे। बैतुल मुक़द्दस ये एक जगह है। पैदाइश बैतुल मुक़द्दस, जो कि शाम एक मुल्क है, वहाँ में ये जगह है बैतुल मुक़द्दस की। तो पैदाइश यानी कि जन्म लेना। तो चले यहाँ पे है, दिए हुए अल्फाज को तरतीब से लिखकर जुमला बनाइए। ये बेतरतीब अल्फाज है, तो इस को हमने तरतीब देना है। उसके बाद में हम इसको
ترتیب دیکھ کے جو ہے کہ ہم اس کا جملہ بنائیں گے. ہے جہاں میں اچھے لوگ وہی کام ہیں آتے جو کہ دوسروں. تو یہ بے ترتیب الفاظ یہاں پہ جو دیے ہوئے ہیں، ان کو ہم جب ترتیب دیتے ہیں تو اس کا صحیح جملہ کیا بنے گا کہ جہاں میں اچھے لوگ وہی ہیں. کیا ہے لکھنا یہاں پہ؟ جہاں میں اچھے لوگ وہی ہیں جو دوسروں کے کام آتے ہیں. جہاں میں اچھے لوگ وہی ہیں جو دوسروں کے کام آتے ہیں. تو یہ تھا اس کا صحیح جملہ. آگے بڑھتے ہیں. یہاں پہ ہے ذرا بوجھئے، پوسا نہ پالا بن گئی خالہ، خالہ بانجے کو کھلاؤ، بولی ہوش میں آؤ اتا پتا ایک جانور. کہتے ہیں کہ پوسا نہ پالا بن گئی خالہ، خالہ بانجے کو کھلاؤ، بولی ہوش میں آؤ اتا پتا ایک جانور. ایک جانور ہے جس کا نام یہاں پہ لکھا گیا ہے. تو آپ کو صحیح بتانا ہے کہ یہ جانور کون ہے. تو یہ ہے الو. الو ہے یہاں پہ. تو صحیح ہے اس کا یہی یہاں پہ. تو چلے اب ہم آگے یہ جو سبق ہے انشاءاللہ تعالی کل پڑھیں گے. آج اس کے سبق کے بارے میں تھوڑا سا تعارف جو ہے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. سب سے پہلے اب چونکہ مولانا محمد علی جوہر تحریک آزادی سے جڑے ہوئے ہیں تو تھوڑا سا میں ہسٹری جو ہے کہ اس میں تھوڑا سا روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گی. ہندوستان ملک جو ہے میں نے آپ سے کہا کہ 1600 عیسوی کی شروع سے جو انگریز لوگ تھے وہ یہاں کاروبار کی غرض سے آئے تھے. تو دھیرے دھیرے انہوں نے اپنے قدم بڑھائے ہندوستان میں، اور آخر کار وقت یہ بھی آن پڑا کہ انہوں نے پورے ہندوستان پہ اپنا قبضہ جما لیا. اور ہندوستان کے لوگ جو تھے جو کہ بہت تنگ آ گئے تھے ان کی چال بازیوں سے، تو وہ ان سے آزاد ہونا چاہتے تھے. تو سب سے پہلے جب ہندوستان کے لوگوں نے آواز اٹھائی انگریزوں کے خلاف، تو انہوں نے 1857 عیسوی میں پہلی جنگ آزادی جو تھی وہ ان کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی. اس میں بہت سارے جو ہندوستان کے شہر تھے انہوں نے حصہ لیا. میرٹھ، کانپور، لکھنؤ، جھانسی اور دہلی، یہ کچھ علاقے تھے، کچھ شہر تھے جنہوں نے انگریزوں کے خلاف اعلان جنگ کیا. ان تمام علاقوں نے، شہر جتنے بھی یہ شہر تھے ہندوستان کے، تو یہاں سے آواز اٹھی انگریزوں کے خلاف. اور ان شہروں کے علاوہ جو تھے دوسرے ہندوستان کے جو شہر تھے انہوں نے بھی حصہ لیا. لیکن ان میں کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے الٹا انگریزوں کا ہی ساتھ دیا، جس کی وجہ سے یہ جنگ آزادی ناکام ہو گئی تھی. اس کے بعد میں جب پھر دھیرے دھیرے سے 1947 عیسوی میں پھر سے ایک ایسا لگ بھگ 1900 عیسوی سے یہ ایک دوڑ جگی لوگوں میں، اور ایک جذبہ پیدا ہوا دھیرے دھیرے سے کہ ہمیں آزادی چاہیے، ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں انگریزوں کی اس غلامی سے ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں. تو دھیرے دھیرے انہوں نے انگریزوں کے خلاف آواز اٹھانا شروع کی. ان لوگوں میں مسلمان بھی تھے اور ہندو بھی تھے، اور خاص کر جو لوگ سامنے آئے ان میں ایک شخصیت مولانا محمد علی جوہر بھی ہے. تو انہی کا ذکر یہاں پہ ہے. یعنی کہ دوسری جو جنگ آزادی، یعنی کہ 1947 میں، جہاں پہ پھر آخر کار ہندوستان انگریزوں کی غلامی سے اپنے آپ کو آزاد کرا دیتا ہے آزاد. تو اس کے بعد میں یہ جو ہندوستان ملک ہے یہ 2 حصوں میں بٹ جاتا ہے. ایک حصے کا نام پاکستان رکھا جاتا ہے اور دوسرے کا نام ہندوستان. تو ہندوستان کے 2 حصے ہو جاتے ہیں 1947 میں، یعنی کہ 1947 کو. تو یہ تھا آج کا ٹاپک. انشاءاللہ تعالی کل میں یہ جو سبق ہے اس کو ہم آگے پڑھیں گے کل. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.